अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, ये मार्का शवाल 571 हिजरी अप्रैल 1176 ईस्वी में लड़ा गया था। बेशक मुजफ्फरुद्दीन को शिकस्त हुई थी और सुल्तान यूबी के मुसलमान दुश्मनों की कमर टूट गई थी, मगर सुल्तान यूबी का इतना ज़्यादा नुकसान हुआ था कि अगले 2 माह तक वह तुर्कमान से हिलने के काबिल न रहा था। उसका दायां बाजू ख़त्म हो गया था, जैसे उसका अपना बाजू मफलूज हो गया हो। उसके पास नई भर्ती आ रही थी, लेकिन वो रंगरूटों के साथ पेशकदमी नहीं कर सकता था। उसने उसी रोज़ दमिश्क और मिस्र कासिद दौड़ा दिए कि कुमक भेजो। अगर उसका इतना ज़्यादा नुकसान न होता तो वो आगे जाकर हलब, मोसल और हुरान वगैरह पर यलगार करता और अपने उन मुसलमान दुश्मनों को जो फ़लस्तीन के रास्ते में हैल हो गए थे राह रास्त पर ले आता या ख़त्म कर देता। ये मेरी फतह नहीं। सुल्तान यूबी ने इस मार्के के बाद अपने सलारों से कहा, यह सलेबियों की फतह है। वो हमें कमज़ोर करना चाहते थे, वो इस मकसद में कामयाब हो गए हैं। उन्होंने मेरी पेशकदमी की रफ्तार सुस्त करके फ़लस्तीन पर अपने कब्ज़े के अरसे को कुछ और तवील कर लिया है। हमारे ये मुसलमान भाई कब समझेंगे कि कुफार उनके दोस्त नहीं हो सकते और उनकी दोस्ती में भी दुश्मनी होती है। मैं कह नहीं सकता कि तारीख लिखने वाले हमारी आने वाली नस्लों को किन अल्फाज में सुनाएंगे कि हम आपस में लड़े थे। उसे अभी यह मालूम नहीं था कि उसके भाई जो उससे शिकस्त खाकर भाग गए हैं, उसके कत्ल का एक और मंसूबा बना रहे हैं। इस मकसद के लिए उसका तीसरा दुश्मन का मुश्तगीन हशीशैन के सरदार शेख सन्नान के यहाँ गया हुआ था। उस वक्त शेख सन्नान असियात नाम के एक कले में मुकीम था। उसे यह कला सलेबियों ने दिया था, जिसमें उसने अपनी फौज रखी हुई थी। इस कले में उसके पेशावर कातलों का गिरोह भी था। नाजरीन, असियात और तुर्कमान के दरमियान उस जहन्नम नुमा इलाके में जहाँ सुल्तान यूबी के 4 छापामार भूले भटके पहुँच गए थे, सूरज उफक के करीब चला गया था। छापामारों के कमांडर अल नासिर की आंख खुली। वो उठ बैठा। दोनों लड़कियां जाग रही थीं। नासिर के दिल पर घबराहट हो गई। इन लड़कियों में से एक ने उसके साथ ऐसी बातें की थीं जिनसे ज़हर होता था कि वो उसके साथियों के साथ बुरा सलूक नहीं करेंगी। फिर भी अल नासिर डर गया। इन्हें जगाओ, बड़ी लड़की ने कहा। हमें दूर जाना है, हमें रास्ते पर डाल कर जाओगी। नासिर ने पूछा, तुम सब हमारे साथ चलोगे? लड़की ने जवाब दिया, हमारे बगैर तुम मंजिल तक नहीं पहुंच सकोगे। नासिर ने अपने साथियों को जगाया। बड़ी लड़की ने छोटी लड़की से कुछ कहा। वो उठी और दूसरे घोड़े के साथ बंधे हुए थैले से कुछ निकाला। पानी का मशकीज़ा खोला। मशकीज़े का मुंह खोलकर उसने थैले में से जो चीज़ निकाली थी वो मशकीज़े में डाल दी। उसे हिलाया और मशकीज़ा अल नासिर को देकर कहा, पानी पी लो, मंजिल तक शायद पानी ना मिले। नासिर और उसके साथियों ने पानी पी लिया। बड़ी लड़की ने चारों को कुछ खाने को दिया। कुछ देर गुजर गई तो लड़की ने थैले और मशकीज़े घोड़े की ज़ैनों के साथ बांध दिए। सूरज नीचे जा रहा था। तुमने इस जगह को जहन्नम कहा था। नासिर ने बुलंद आवाज़ से कहा, यहाँ तो सब्ज़ा इज़ार है, तुमने जल्दी यहाँ किस तरह पहुँचा दिया है? उसके तीनों साथी हैरत से इधर उधर देख रहे थे। क्या तुम तीनों को भी सब्ज़ाजार नजर आ रहा है? लड़की ने पूछा। हम सब्ज़ाजार में बैठे हैं, एक ने कहा। चारों छापामारों के कानों में बड़ी लड़की की मुतरन्नम आवाज़ दाखिल हो रही थी। ये तुम्हारी बहिश्त है। इन फूलों के रंग देखो, इनमें जो परिंदे उड़ रहे हैं वो देखो, कितने खूबसूरत हैं। ये तुम्हारा इनाम है। लड़की की आवाज़ जादू की तरह उन चारों की अकल पर और आंखों और तमाम हिस्सों पर गालिब आती जा रही थी। नासिर ने बाद में हसन बिन अब्दुल्ला को बयान दिया था कि उसमें उसने बताया कि उन्हें पानी के शफाफ चश्मे नजर आने लगे। रंग बिरंगे परिंदे फुदे कर चहचहा रहे थे और वो उस बहिश्त में चले जा रहे थे। वो चारों मखमल जैसी जिस घास पर चले जा रहे थे वो दर हकीकत रेत थी। कहीं कहीं ज़मीन सख्त भी थी और वो चारों एक गीत गुनगुनाते जा रहे थे। दोनों लड़कियां उनसे चंद कदम दूर पीछे घोड़ों पर जा रही थीं। उनका रुख तुर्कमान की तरफ नहीं था, जहां सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की फौज थी और जो इन छापामारों की मंजिल थी, बल्कि उनका रुख असियात के किले की तरफ था, जहां हशीशैन का सरदार शेख सन्नान रहता था। नासिर और उसके साथियों को कुछ इल्म नहीं था कि वो किधर जा रहे हैं। उनका यह एहसास मुर्दा हो चुका था कि वो जा नहीं रहे, उन्हें ले जाया जा रहा है। उनके पीछे पीछे लड़कियां आपस में बातें करती जा रही थीं। ये बातें छापामारों के कानों तक नहीं पहुंच रही थीं।
सूरज गरूब हो चुका था। तुमने पानी में उन्हें हशीश की जो मिकदार पी ली है उसका असर कल शाम तक रहेगा। बड़ी लड़की ने कहा, और मैंने इन्हें जो खिलाया है वो तुमने देखा है। इनसे तुम बेफिक्र हो जाओ। मुझे उम्मीद है कि सूरज निकलने से पहले हम मसीहात पहुंच जाएंगे। मैं तो इन्हें देखकर डर गई थी। छोटी लड़की ने कहा, यह तुम्हारा कमाल है कि तुमने इन पर काबू पा लिया। ये अक्ल का खेल था। बड़ी लड़की ने कहा, मैंने इनकी ज़हनी हालत पर कब्जा किया था। इनके चेहरे और इनकी चाल ढाल देखकर मैं समझ गई थी कि सलाहुद्दीन अय्यूबी के फौजी हैं और रास्ते से भटक गए हैं। मैं ये भी समझ गई थी कि हमें देखकर ये चारों डर गए हैं। अगर हम डर जाती और औरतों की तरह बुज़दिली का मुजाहरा करती तो ये चारों हमारे साथ वो सलूक करते जो तुम सारी उम्र ना भूल सकती। तुम्हें अभी बहुत कुछ सीखना है, ज़रा जल्दी सीख लो। हमने सैफुद्दीन जैसे चालाक आदमी को अपने इशारों पर नचा दिया है। ये तो सिपाही हैं। मालूम नहीं मैं क्यों इस फन में कामयाब नहीं हो रही। छोटी लड़की ने कहा, मेरा दिल साथ नहीं देता। कोशिश करती हूँ कि तुम जैसे कमालात दिखा सकूँ, लेकिन दिल से आवाज़ आती है कि ये फरेब है। मैंने इन चारों से एक बात कही थी, ये मुझे मेरे उस्ताद ने बताई थी। वो ये थी कि इंसान एक लज्जत की पैदावार है और वो हमेशा उस लज्जत का ख्वाह रहता है। इस ख्वाहिश को दबाने की कोशिश भी करता है। हमारा मकसद ये है कि मुसलमानों में लज्जत परस्ती उभारी जाए, क्योंकि यही इंसान की वो कमज़ोरी है जो उसे तबाह करती है। तुम्हें वो रात याद नहीं जब सैफुद्दीन ने हमारी मौजूदगी में अपने एक सलार से कहा था कि वो इस पर गौर करना चाहता है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी से सुलह कर ली जाए। मैंने उसी रात उसके दिमाग से यह ख्याल निकाल दिया था। नासिर अपने साथियों के साथ चला जा रहा था। लड़कियों ने घोड़े उनसे आगे कर लिए थे ताकि ये चारों रास्ते से हट ना जाएं। वो एक आवाज़ में गीत गाते जा रहे थे। रेत, मट्टी और पत्थर उनके लिए घास बने हुए थे। इन्हें किसी दूसरी तरफ रवाना कर देना था। छोटी लड़की ने कहा, इन्हें असियात ले जाकर क्या करोगी? अपने पीर उस्ताद शेख सन्नान के लिए इससे बेहतर और कोई तोहफा नहीं हो सकता। बड़ी लड़की ने कहा, यह सलाहुद्दीन अय्यूबी के छापा मार और जासूस हैं। मुझे ख़ास तौर पर बताया गया था कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का एक जासूस पकड़कर उसके जहन को अपने कब्जे में ले लो, तो समझो कि तुमने उसकी फ़ौज के 1000 सिपाही बेकार कर दिए हैं। अय्यूबी ने अपने छापा मारों और जासूसों को जो तरबियत दे रखी है, इससे वो औसत दर्जा इंसानों से बहुत ऊपर चले गए हैं। जिस्मानी लिहाज से इनमें गैर मामूली फुर्ती और कुव्वत बर्दाश्त होती है, और जहनी लिहाज से ये अपने फ़र्ज के दीवाने होते हैं। इन चारों ने जो शब खून मारे और इस थकन के बाद सहरा में जो मुसीबत, भूख और प्यास बर्दाश्त की है, वो कोई और इंसान बर्दाश्त नहीं कर सकता। हमारी फ़ौज में यह जज्बा नहीं है। इन चारों को मैं शेख सन्नान के हवाले करूँगी। उसके आदमी जो इस फ़न के माहिर हैं, इन चारों के इसी जज्बे और जिस्मानी खूबियों को अपनी तरफ मुंतकिल कर लेंगे। तो मैं शायद मालूम ना हो कि सलाहुद्दीन अय्यूबी को कत्ल करने की कई कोशिशें हो चुकी हैं, मगर कामयाब एक भी नहीं हुई। इन चारों को हशीश और उस्तादी के ज़रिए अय्यूबी के कत्ल के लिए तैयार किया जा सकता है। ये उसके अपने छापा मार हैं, उस तक रसाई हासिल कर सकते हैं। पुरस्कार काफिला चलता रहा। नासिर और उसके साथी लड़कियों के घोड़ों के पीछे पीछे गाते, गुनगुनाते और केके लगाते जा रहे थे। जो जो रात गुजरती जा रही थी, उनकी मंजिल करीब आती जा रही थी। नाजरीन, ये लड़कियां कौन थीं? ये उसी कबील की लड़कियां थीं जिनके मुतअद्दिद किस्से आप सुन चुके हैं। सलेबी और यहूदी गैर मामूली तौर पर हसीन और दिलकश बच्चियों को उस्तादों के हवाले करके उन्हें खसूसी तरबियत देते थे। उन्हें जहनी तखरीब कारी, किरदार कुशी और अपने दुश्मन को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करने के लिए ढंग सिखाते थे। ये दो लड़कियां कुछ अरसा पहले तोहफे के तौर पर सलेबियों ने वाली मूसल सैफुद्दीन को भेजी थीं। आपने देख लिया है कि सैफुद्दीन सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का दुश्मन था। इन दोनों लड़कियों को इस मकसद के लिए भेजा गया था कि एक तो जासूसी करती रहें और दूसरा ये कि सैफुद्दीन को कभी यह ना सोचने दें कि वो सुल्तान अय्यूबी के साथ सुलह कर ले। तीसरा मकसद ये था कि सुल्तान अय्यूबी के खिलाफ जो मुसलमान उमरा मुत्तहिद हो गए थे, उन्हें अंदर से एक दूसरे के खिलाफ रखा जाए। यह काम सिर्फ इन दो लड़कियों के जिम्मे ही नहीं था, वहाँ सलेबियों की पूरी मशीनरी दरपर्दा काम कर रही थी। उन्होंने चंद एक मुसलमानों का ईमान खरीद लिया था। ये मुसलमान उनके लिए काम कर रहे थे। सैफुद्दीन इत्तेहादी फौज का सलार आला बनकर तुर्कमान के मकाम पर सुल्तान अयूबी पर हमला करने गया तो बादशाहों के दस्तूर के मुताबिक
اپنے حرم کی چیدہ چیدہ لڑکیاں اور ناچنے والیاں بھی میدان جنگ میں ساتھ لے گیا۔ یہ دو صلیبی لڑکیاں بھی اس کے ساتھ گئیں۔ انہیں وہ مسلمان اور معصوم سمجھتا تھا۔ وہاں آندھی آئی جس کی تفصیل آپ سن چکے ہیں۔ وہاں مرکہ جو لڑا گیا وہ یک طرفہ تھا۔ میدان جنگ صلاح الدین ایوبی کے ہاتھ تھا۔ سیف الدین اتحادی فوج کی کمان نہ سنبھال سکا۔ صاف نظر آنے لگا کہ وہ بھاگ جائے گا۔ یہ دو صلیبی لڑکیاں اس کے ساتھ تھیں، وہ اکیلی نہیں تھیں۔ صلیبیوں کے چند ایک مسلمان ایجنٹ سیف الدین کی فوج میں اچھے عہدوں پر تھے۔ لڑکیوں کا ان کے ساتھ رابطہ تھا۔ لڑکیاں انہیں اطلاعیں اور خبریں دیتی تھیں اور وہ انہیں صلیبیوں تک پہنچا دیتے تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ جنگ کی صورتحال ایسی ہو گئی ہے کہ اتحادیوں کے سامنے پسپائی کے سوا کوئی راستہ نہیں، تو ان دونوں لڑکیوں کو وہاں سے نکالنے کا ارادہ کیا۔ صلیبیوں کی یہ لڑکیاں بہت قیمتی تھیں۔ سیف الدین میدان جنگ میں بھاگا دوڑا پھر رہا تھا۔ حرم کی لڑکیاں اس کی رہائش گاہ میں ایک خیمے میں اکٹھی ہو گئی تھیں۔ یہ دو صلیبی لڑکیاں الگ کھڑی تھیں۔ ان کے آدمی آ گئے، انہیں دو گھوڑے دیے، گھوڑوں کے زانوں کے ساتھ پانی کے 4 چھوٹے مشکیزے اور 2-3 تھیلوں میں کھانے کا سامان باندھ دیا۔ خنجر بھی دیے، لیکن ان کا نہایت کارگر ہتھیار حشیش تھی اور اسی قسم کا ایک اور نشہ جس کا کوئی ذائقہ نہیں تھا۔ کسی کو دھوکے میں پلایا جاتا تو اسے پتہ ہی نہیں چلتا کہ پانی یا شربت میں اسے کچھ پلا دیا گیا ہے۔ یہ دونوں نشہ آور اشیاء انہیں اس لیے ساتھ باندھ دی گئی تھیں کہ انہیں کسی مرد کے ساتھ کے بغیر سفر کرنا تھا۔ راستے میں اگر وہ کسی کے ہتھے چڑھ جائیں تو اسے دھوکے میں یہ نشہ پلا کر بیکار کرنا تھا۔ رات کے وقت جب میدان جنگ میں کچھ تو خون ہو رہا تھا، ان دونوں لڑکیوں کو گھوڑوں پر بٹھا کر 2 آدمی ساتھ گئے۔ ترکمان سے بہت دور تک یہ آدمی ساتھ رہے، پھر لڑکیوں کو راستہ سمجھا کر واپس آ گئے۔ لڑکیوں کی منزل اسیات کا قلعہ تھا۔ بڑی لڑکی ذہین، تجربہ کار اور دلیر تھی۔ وہ چھوٹی لڑکی کو ساتھ لے کر روانہ ہو گئی۔ صبح تک وہ سرسبز علاقے سے دور نکل گئی تھیں۔ وہ اس علاقے میں داخل ہو گئیں جو اس خطے کا جہنم تھا۔ لڑکیوں کو معلوم تھا کہ اس مقام پر آ کر خشک پاٹ کے اندر اندر جانا ہے۔ علاقہ ڈراؤنا تھا اور تنور کی طرح گرم تھا۔ سورج سر پر آیا تو انہیں چٹان نظر آئی جو نیچے سے اندر کو گئی ہوئی تھی۔ وہ اس کے نیچے رک گئیں۔ کھانا کھا کر انہوں نے کچھ دیر آرام کیا۔ اتنے میں انہیں ناصر اور اس کے 3 ساتھی آتے دکھائی دیے۔ انہیں دیکھ کر بڑی لڑکی سمجھ گئی کہ یہ آدمی کس جسمانی اور ذہنی کیفیت میں ہے۔ اپنی تربیت کے مطابق اس نے کامیاب اداکاری کی جس سے ناصر ان دونوں کو وہمہ سمجھ بیٹھا تھا۔ لڑکی کی اداکاری کامیاب تھی۔ ناصر اور اس کے ساتھیوں کو اس لڑکی نے اپنے قبضے میں لے کر ایک مقصد تو یہ حاصل کرنا چاہا تھا کہ یہ چاروں ان پر دست درازی نہ کریں یا انہیں اپنے ساتھ نہ لے جائیں۔ دوسرا مقصد اس وقت اس کے سامنے آیا جب اسے پتہ چلا کہ یہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے ان چھاپہ مار جاسوسوں میں سے ہیں جن کی اس نے بہت شہرت سنی اور جن سے اسے ڈرایا بھی گیا تھا۔ اس کے تخریب کار ذہن نے سوچ لیا کہ ان آدمیوں کو شیخ سنان کے حوالے کیا جائے، یہ اس کے کام آ سکتے تھے۔ ان دنوں صلاح الدین ایوبی کو قتل کرنے کا ایک منصوبہ تیار ہو رہا تھا۔ اسی مقصد کے لیے حران کا خود مختار حکمران گمشتگین قلعہ اسیات میں شیخ سنان کے پاس گیا ہوا تھا۔ ترکمان میں مظفر الدین کے حملے کو ناکام کر کے سلطان ایوبی نے اپنے سالاروں سے کہا تھا کہ اب جنگ ختم ہوئی ہے۔ اس نے مال غنیمت سمیٹنے کا حکم دے دیا۔ مال غنیمت بے انداز تھا۔ غازی سیف الدین کے رہائشی کیمپ سے بے انداز سونا اور نقدی ملی تھی۔ دشمن کی لاشوں سے بھی نقدی اور انگوٹھیوں وغیرہ کی شکل میں سونا ملا۔ دیگر ساز و سامان اور اسلحہ کا کوئی شمار نہ تھا۔ سلطان ایوبی نے فوج کے کام کا سامان فوج میں تقسیم کیا۔ دوسرا حصہ دمشق اور ان علاقوں کے غریبوں میں تقسیم کرنے کا حکم دیا جو مصر اور شام کی سلطنت میں آ چکے تھے۔ تیسرا حصہ مدرسہ نظام الملک کو دے دیا۔ ایک یورپی مورخ لین پول کے مطابق ایوبی نے اسی مدرسے میں تعلیم حاصل کی تھی۔ یہ مورخ لکھتا ہے کہ تاریخ میں واضح شہادت ملتی ہے کہ سلطان ایوبی نے مال غنیمت میں اپنے لیے کچھ بھی نہ رکھا۔ دوسرا مسئلہ جنگی قیدیوں کا تھا۔ یہ سب مسلمان تھے۔ سلطان ایوبی نے انہیں اکٹھا کر کے کہا کہ تم مسلمان ہو اور مسلمانوں کے خلاف لڑنے آئے تھے۔ تمہاری شکست کی وجہ یہی ہے۔ تمہارے حکمران تمہارے مذہب کے بدترین دشمن کے ساتھ دوستی کر کے اس کے ہاتھ مضبوط کر رہے ہیں۔ تمہاری دنیا بھی خراب ہوئی اور تمہاری عاقبت بھی۔ اپنے گناہ بخشوانے کا یہی ایک طریقہ ہے کہ اسلام کے سپاہی بن جاؤ اور اپنے قبلہ اول کو آزاد کرو۔ سلطان ایوبی کی یہ تقریر جوشیلی اور جذباتی تھی۔ جنگی قیدیوں میں بہت سے نعرے لگانے لگے۔
انہوں نے اپنے آپ کو سلطان ایوبی کی فوج کے لیے پیش کر دیا۔ اس طرح سلطان ایوبی کی فوج میں تربیت یافتہ سپاہیوں اور عہدے داروں کا اضافہ ہو گیا۔ اس کے باوجود سلطان ایوبی نے پیش قدمی ملتوی کر دی۔ فوج کی تنظیم نو کی ضرورت تھی۔ اس نے دمشق اور قاہرہ سے کمک بھی منگوا بھیجی تھی۔ زخمیوں کے علاج کا اس نے وہیں انتظام کر دیا تھا۔ دراصل مظفر الدین کے تصادم نے اس کی حالت کو زیادہ ہی خراب کر دی تھی۔ ناظرین، اسیات کا قلعہ آج کے لبنان کی سرحد کے اندر تھا۔ ایک مصری وقائع نگار محمد فرید ابو حدید کی تحریر کے مطابق قلعہ اسیات حسن بن صبا کی حشیشین کا مرکز اور مستقر تھا۔ اس قلعے میں شیخ سنان کی حکمرانی تھی، جو حسن بن صبا کا جانشین تھا۔ اس قلعے میں اس نے کچھ فوج بھی رکھی ہوئی تھی۔ اسیات ذرا بڑا قلعہ تھا۔ اس سے دور دور 3-4 چھوٹے قلعے بھی تھے، جو شیخ سنان کے حشیشین کے پاس تھے۔ انہیں یہ قلعے صلیبیوں نے دے رکھے تھے۔ صلیبیوں کی کوشش یہ تھی کہ حشیشین کو مسلمان قیدین کے قتل کرنے اور مسلمان قوم کی کردار کشی کے لیے استعمال کیا جائے، لیکن حشیشین جو اسلام کا ایک فرقہ بن کر ابھرنا چاہتے تھے، کرائے کے قاتل بن کے رہ گئے تھے۔ انہوں نے صلیبی لیڈروں کو بھی قتل کیا تھا۔ انہیں نقدی دے کر کوئی بھی استعمال کر سکتا تھا۔ سلطان ایوبی کے دور میں صلیبیوں نے انہیں اتنی مراحت دی کہ انہیں قلعے تک دے دیے۔ وہ ان کے ہاتھوں نور الدین زنگی اور صلاح الدین ایوبی کو قتل کرانے کی کوشش کرتے رہے۔ نور الدین زنگی کی موت کے متعلق میجر جنرل محمد اکبر خان رنگروٹ نے بعض مورخوں کے حوالے سے لکھا ہے کہ یہ حشیشین کی کارستانی تھی۔ اسے دھوکے میں کچھ کھلا پلا دیا گیا تھا، جس سے وہ چند دنوں بعد فوت ہو گیا۔ اب صلاح الدین ایوبی کو قتل کرنے کے منصوبے بن رہے تھے۔ حشیشین صلیبیوں کے ہاتھوں میں کھیل رہے تھے۔ اس صبح سورج ابھی نہیں نکلا تھا جب ناصر اور اس کے 3 ساتھی 2 صلیبی لڑکیوں کے ساتھ اسیات کے قلعے کے دروازے پر جا رکے۔ بڑی لڑکی نے کوئی خفیہ الفاظ بولے۔ تھوڑی دیر بعد قلعے کا دروازہ کھل گیا اور یہ قافلہ اندر چلا گیا۔ ناصر اور اس کے ساتھیوں کو کسی کے حوالے کر کے لڑکیاں شیخ سنان کے پاس چلی گئیں۔ وہ ہر پہلو سے بادشاہ تھا۔ اس کا انداز اور شان و شوکت بادشاہوں جیسی تھی۔ اسے یہ احساس ہی نہیں تھا کہ وہ بوڑھا ہو چکا ہے۔ اسے جب بڑی لڑکی بتا رہی تھی کہ وہ کہاں سے آئی ہے اور ان کے دوست سیف الدین پر کیا بیتی ہے، شیخ سنان نے بڑی لڑکی سے توجہ ہٹا کر چھوٹی لڑکی کو اپنے پاس بلایا اور کہا کہ تم ضرورت سے زیادہ خوبصورت ہو۔ اس لڑکی نے شیخ سنان کو پہلی بار دیکھا تھا۔ لڑکی نے اسے گھور کر دیکھا، جیسے بوڑھے کہ اسے یہ حرکت پسند نہ آئی ہو۔ وہ اس سے دور ہٹ گئی۔ شیخ سنان نے بڑی لڑکی سے کہا، اسے ہمارے متعلق کسی نے نہیں بتایا کہ ہم کون ہیں اور ہماری توہین کتنا بڑا جرم ہے۔ میں آپ کی لونڈی نہیں۔ چھوٹی لڑکی بھڑک کر بولی، میں صلیب کی غلام ہوں، حشیشین کی خریدی ہوئی لونڈی نہیں۔ بڑی لڑکی نے اسے ڈانٹ دیا اور خاموش رہنے کو کہا، مگر وہ خاموش نہ ہوئی۔ وہ کہنے لگی کہ مجھے مسلمانوں کے حرم میں اس شخص نے نہیں دیکھا۔ میں نے کوئی کوتاہی نہیں کی۔ میں نے تمہارے ساتھ سیف الدین اور اس کے مشیروں کی عقل پر پردہ ڈالے رکھا ہے، لیکن میرے فرائض میں یہ شامل نہیں کہ اس بوڑھے کے کمرے میں رہوں۔ اگر تم اتنی خوبصورت نہ ہوتی تو ہم تمہاری یہ گستاخی کبھی معاف نہ کرتے، شیخ سنان نے کہا، اور بڑی لڑکی کو ہدایات دینے کے انداز سے کہنے لگا، اسے لے جاؤ اور اسے اسیات کے قلعے کے آداب سکھاؤ۔ بڑی لڑکی اسے باہر چھوڑی۔ اس نے شیخ سنان سے کہا، آپ کی ناراضگی بجا ہے، لیکن ہم اپنے اوپر والوں کی اجازت کے بغیر ہر کسی کا حکم نہیں مان سکتے ہیں۔ میں چونکہ آپ کو جانتی ہوں، اس قلعے میں پہلے بھی آ چکی ہوں۔ اب آپ کے کام کے 4 آدمی فاصلے ہی ہوں۔ آپ کو اس طرف توجہ دینی چاہیے۔ اس نے شیخ سنان کو ناصر اور اس کے ساتھیوں کے متعلق پوری تفصیل سنائی۔ میں ان آدمیوں سے پورا کام لوں گا، شیخ سنان نے کہا۔ ناصر اور اس کے ساتھیوں کو شیخ سنان کے 2 آدمی اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ وہ بے شک نشے میں تھے، لیکن ساری رات پیدل چلتے رہے تھے۔ انہیں ایک کمرے میں لے گئے۔ وہ پلنگوں پر گرے اور سو گئے۔ دوپہر کے بعد ناصر کی آنکھ کھلی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا۔ اس کے ساتھی سوئے ہوئے تھے۔ اس نے گرد و پیش کو پہچاننے کی کوشش کی۔ یہ ایک کمرہ تھا۔ اس میں پلنگ تھے اور پلنگوں پر اس کے 3 ساتھی گہری نیند سوئے ہوئے تھے۔ اسے سبزہ زار پھولوں والے پودے، رنگ برنگے پرندے اور مخمل کی طرح گھاس کی یاد آئی۔ لڑکیاں یاد آئیں۔ صحرا اور صحرا کا بے رحم سفر یاد آیا۔ اسے وہ خواب سمجھنے لگا۔ صحرا کا سفر اسے حقیقت کی طرح یاد تھا۔ لڑکیوں سے ملاقات اور اس کے بعد کے واقعات اسے خواب یا وہم میں لگے، مگر وہ اب کہاں ہیں، یہ سوال اسے مضطرب کرنے لگا۔
उसने अपने साथियों को न जगाया, उठा और दरवाजे में जा खड़ा हुआ। ये कोई कला था। उसे सिपाही आते जाते नजर आ रहे थे। वो किस फौज के थे? ये कौन सा कला था? उसने किसी से पूछना मुनासिब ना समझा। ये कला दुश्मन का हो सकता था, तो क्या वो अपने साथियों के साथ कैद हो गया है? लेकिन यह कमरा कैद खाने का नहीं था, वो जासूस और छापा मार था। उसने किसी से पूछे बगैर ये मुअम्मा अपनी अकल से हल करने का इरादा किया। उसे कोई खतरा महसूस होने लगा था। दरवाजे से हटकर वो पलंग पर जा बैठा। बाहर उसे कदमों की आहट सुनाई दी। उसने आंखें बंद कर ली और खराटे लेने लगा। दो आदमी कमरे में दाखिल हुए, अभी सोए हुए हैं। एक आदमी ने दूसरे से कहा, सोया रहने दो। दूसरे ने कहा, मालूम होता है कि इन्हें कुछ ज़्यादा पिला दी गई है। इनके मुतालिक क्या बताया गया है? दो सलेबी लड़कियां इन्हें फांस कर ली हैं। पहले ने जवाब दिया, यह सलाहुद्दीन अय्यूबी के छापा मार जासूस हैं, बहुत दिलेर और अक्लमंद बताए जाते हैं, इन्हें तैयार करना है। वो दोनों चले गए। नासिर के जिस्म का रुआं रुआं बेदार हो गया। उसे यकीन होने लगा कि वो बहुत बड़े धोखे का शिकार हो गया है। उसे अब यह मालूम करना था कि यह कौन सा कला है, किस इलाके में है और उसे और उसके साथियों को किस मकसद के लिए तैयार किया जाएगा। वो इस तलख हकीकत को जान गया था कि किसी कले से फरार होना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी होता है। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन।